अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सभी सुनने वालों का। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे। रमज़ान में सहरी के बाद सूरतुल कौसर का ये वजीफ़ा बहुत ही मुजर्रब है। सहरी के बाद सूरतुल कौसर का ये वजीफ़ा एक दिन कर लेने से इतनी दौलत आएगी कि सारे रिश्तेदार दोस्त हैरान रह जाएंगे। इस तरह से सूरतुल कौसर पढ़ने की ताकत देख लो। अल्लाह ताला इतनी दौलत देनी है जितना दरियाओं और समंदरों में पानी है। तमाम नाजरीन से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। कुरान पाक की हर सूरह मुबारक के अलग अलग फ़वाइद हैं और अगर हम इन सूरतों को पढ़ना शुरू कर दें, इनकी तलावत शुरू कर दें, इनका विर्द करना शुरू कर दें तो ना सिर्फ हमारी आखिरत संवरेगी बल्कि दुनिया में भी बहुत फ़ायदा हासिल होगा। तो आज की इस वीडियो को आप लोगों को सूरतुल कौसर पढ़ने के फ़वाइद बताने जा रही हूँ। अगर आप रोज़ाना हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक सूरतुल कौसर को पढ़ लिया करेंगे तो यकीन करें कि मालो दौलत की कसरत होगी। अगर आपको दौलत की वजह से, पैसों की वजह से कोई भी परेशानी होगी तो सूरत कौसर के पढ़ने से आपको इस परेशानी से निजात मिल जाएगी। अगर आप लोगों को महंगी से महंगी गाड़ी खरीदने की ख्वाहिश होगी तो आपको वो गाड़ी भी मिल जाएगी। अगर आपको महंगे से महंगा घर खरीदने की ख्वाहिश होगी, अल्लाह पाक आपको वो घर भी अता फरमाएगा। कारोबार छोटा सा है और आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपके कारोबार को बड़ा कर दे, आप एक बिजनेसमैन बन जाएं, तो सूरह कौसर की बरकत से, इसके पढ़ने से आप बड़े बिजनेसमैन भी बन सकते हैं। नाजरीन, ये सूरा जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई तो आप मिंबर पर तशरीफ़ फरमा थे। आपने सूरा को तलावत फरमाकर सहाबा को पढ़कर सुनाया। इस सूरा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई मुश्किलात में इसकी तलावत की, यानी जब भी परेशानियां होती, जब भी जंग का मौका होता तो इस सूरत की सबसे ज़्यादा तलावत की जाती। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौसर क्या है? आपने फरमाया, ये जन्नत में एक नहर है जो दूध से ज़्यादा सफ़ेद है। इसके अतराफ में बहुत ही कीमती पत्थर हैं जिसके लिए आज दुनिया बहुत ज़्यादा कीमत लगाती है, यानी कि इतने इंतहाई कीमती पत्थर इस नहर में हैं। कुरान की इस छोटी सी सूरत में अल्लाह ताला ने इस कायनात को समेट कर रख दिया है और उम्मत मुसलमान को ये पैगाम दिया है कि इस सूरह मुबारक की कसरत से तलावत करने वालों को कभी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा, कभी माली मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा। मोहतरम नाजरीन, आप लोगों को बताती चलूं कि अगर कोई मुसलमान भाई बहन जिनका छोटा सा कारोबार हो, इतना बड़ा भी ना हो, और वो गाड़ी खरीदना चाहते हों, अच्छा बड़ा घर लेना चाहते हों, तो सूरह कौसर पढ़ना शुरू कर दें, इसकी तलावत शुरू कर दें। अल्लाह ताला ज़रूर आपकी नेक हाजात को पूरा करेगा और इतनी दौलत से नवाजेगा कि आप देखते रह जाएंगे। वैसे भी कुरान पढ़ने से तो अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगियों में, आपकी सेहत में बरकत अता फरमाता है। तो कहने का मकसद सिर्फ ये है कि आज मैं आपको जो वजीफ़े का अमल बताने जा रही हूँ, जिस तरीके से आपने सूरह कौसर को पढ़ना है, इसकी तलावत कैसे करनी है, आप गौर से नोट फरमा लें। अल्लाह पाक के फजलो करम से एक दिन के अंदर पैसा आपके हाथों में आ जाएगा। आपको पता ही नहीं चलेगा कि इतनी दौलत मेरे पास कहाँ से आ रही है। आप लोगों ने करना क्या है कि रोज़ाना आप लोगों ने सहरी के बाद सूरज निकलने से पहले, यानी किसी भी दिन आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। आप लोगों ने सूरह कौसर की तलावत करनी है और सूरह कौसर की तलावत कितनी दफ़ा करनी है? 141 मरतबा। 141 मरतबा आप लोगों ने सुबह सूरज निकलने से पहले पहले 141 मरतबा लाजमी सूरत कौसर की तलावत करनी है। अव्वल और आखिर दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ लेनी है। ज़्यादा लंबा वजीफ़ा नहीं है, यह सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा है। फिर आप इसी दिन अफ्तारी से पहले पहले कमाल देखना आपकी ज़िंदगी में क्या होगा और जल्द ही अल्लाह ताला आपको गाड़ी घर जो मांगेंगे अल्लाह ताला अता फरमाएगा। आपके जैसे भी माली मसाइल हों वो सारे के सारे हल होना शुरू हो जाएंगे
اور جو لوگ مال کی کمی کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی تمام کمیوں کو پورا کر دے گا۔ ایک دن سحری کے بعد 141 بار آپ نے سورۃ کوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ کے ہاتھوں میں اتنا پیسہ آنا شروع ہو جائے گا، اتنا مال آنا شروع ہو جائے گا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ میرے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے۔ ناظرین، سورۃ کوثر کے کیا فضائل ہیں؟ یہ سورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کس مقام پر نازل ہوئی؟ اس کی فضیلت کیا ہے اور اس کا ذکر کرنے سے اللہ پاک اس دنیا میں کیا برکات نازل فرماتا ہے اور آخرت میں اس کا کیا اجر و ثواب رکھا ہے، وہ سارے فضائل اور برکات ہم آپ کو آج بتائیں گے۔ قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت ہے، جس کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ سورہ مکی سورتوں میں سے ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، جانتے ہو کہ کوثر کیا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ معلوم ہے۔ فرمایا، ایک نہر ہے جو میرے رب نے مجھے جنت میں عطا کی ہے، جس میں بہت خیر ہے، اور وہ حوض ہے جس پر میری امت قیامت کے روز پانی پینے کے لیے آئے گی۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس کے پڑھنے پر ہمیں اجر و ثواب کتنا ہے۔ اس کے پڑھنے پر آخرت میں ہمارے لیے کیا خزانہ ہے اور دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے کیا خزانہ ہے۔ دنیا میں اس کے پڑھنے کی برکت سے اللہ پاک کیا کیا حاجات انسان کی قبول فرماتا ہے۔ تو ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص قرآن پاک کا ایک لفظ پڑھے اس کو 10 نیکیوں کے برابر نیکی ملتی ہے۔ خیال رہے، الف لام میم ایک حرف نہیں بلکہ الف لام میم 3 حروف ہیں، یہ الگ الگ ہیں، لہٰذا اتنا پڑھنے سے 30 نیکیاں ملیں گی۔ اس چھوٹی سی سورت کے 108 حروف ہیں، جس کو صرف ایک بار پڑھنے سے اللہ پاک 10,800 نیکیاں نامہ مال میں لکھ دیتے ہیں، اور اگر اس کو دن میں 33 بار پڑھا جائے تو کل حروف کی تعداد 5,664 بنتی ہے، اور پھر ان حروف پر نیکیاں 35,640 بن جاتی ہیں، وہ بھی صرف 10 منٹ کے ذکر سے۔ تو ناظرین، سوچیں کہ قیامت کے دن صرف ایک نیکی سے جنت یا جہنم کا فیصلہ ہوتا ہے۔ یہ کتنا بڑا ذخیرہ ہے جو ہم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، جب ہم کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری زبان تو خاموش ہوتی ہے، اگر اس سورۃ کوثر کو پڑھنے میں لگا دیں تو کتنا بڑا نیکیوں کا ذخیرہ ہم جمع کر سکتے ہیں۔ جیسی میری جو بہنیں ہیں، خواتین ہیں، کھانا پکا رہی ہوتی، گھر کے کام کر رہی ہوتی ہیں، تو انہیں چاہیے کہ سورۃ کوثر پڑھنے کو معمول بنا لیں۔ اگر آپ روزانہ صبح 33 بار 33 ٹائم سورۃ کوثر کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے تو اس سے آپ دنیا میں جو فائدہ ملے گا، اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا، جو بھی جائز دعا اللہ سے مانگی جائے گی وہ پوری ہوگی اور قبولیت کا شرف حاصل ہوگا۔ آپ کی جو بھی صبح کے وقت حاجت ہوگی وہ اللہ پاک پوری فرما دیں گے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، 33 بار سورۃ کوثر مسلسل پڑھنے سے اس کا معمول بنا لیں، 7 دن آپ مقرر ٹائم پر کرتے ہیں، انشاءاللہ اللہ اس کے پڑھنے سے آپ کی ہر طرح کی حاجت پوری فرمائے گا۔ آپ چاہیں یہ وظیفہ اپنی شادی کے لیے کر سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں۔ اللہ پاک کے فضل و کرم کے ساتھ کبھی آپ کو پیسوں کی کمی نہیں آئے گی، دولت کی کمی نہیں آئے گی۔ میں اللہ پاک سے دعا کرتی ہوں، اللہ پاک آپ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور اس سورہ مبارک کی برکت سے آپ کو مالا مال فرما دے۔ اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین۔